जानवर बेशुमार, इक्का दुक्का खरीदार, व्यापारी लाचार। हालिया कमर तोड़ महंगाई ने आम आदमी से सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी मुश्किल कर दी। छोटे जानवर की कीमत 2 लाख जबकि बड़े जानवर की कीमत 5 से 7 लाख रुपए तक जा पहुंची। तगड़े और शौक से पाले गए कुर्बानी के जानवरों के व्यापारी मनमानी कीमतें वसूल करने लगे। वफाकी हुकूमत ने ईद उल अजहा पर 3 छुट्टियों का ऐलान कर दिया। लाहौर समेत मुल्क भर में 26 मई से 28 मई तक ईद की छुट्टियां होंगी। वफाकी हुकूमत ने छुट्टियों का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक मंगल, बुध और जुमेरात को ईद की छुट्टियां होंगी। ईद कुर्बान के मौके पर तमाम सरकारी और निजी तालीमी और कारोबारी अदारे बंद रहेंगे। माली साल 2026 और 27 के लिए पंजाब भर की 114 मवेशी मंडियों के लिए ई ऑक्शन का अमल मुकम्मल। मवेशी मंडियों की नीलामी से 13 अरब 28 करोड़ रुपए की बोलियां वसूल हुई। 108 मंडियों की नीलामी कामयाब। 6 मंडियों की दोबारा बोली होगी। पंजाब कैटल कंपनी ने मवेशी मंडियों में आइंदा माली साल के लिए सिर्फ एक यूनिफाइड फीस लागू कर दी। मवेशी मंडियों में पराली, तंदी, खरली और चारपाई फीस मुकम्मल तौर पर खत्म। व्यापारियों को फीसों में 40% रिलीफ मिलेगा। शहर में आज भी शदीद गर्मी का राज। गर्म हवा के झोंकों ने शहरियों का बुरा हाल कर दिया। आज शहर का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 43 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज के दौरान मौसम गर्म रहने का इम्कान है। शहरियों को बिला जरूरत घरों से ना निकलने और पानी का ज्यादा इस्तेमाल करने की हिदायत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की साबिक गवर्नर मखदूम सैयद अहमद महमूद की रिहाइशगाह आमद। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, MNA सैयद मुर्तज़ा महमूद और पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के कोआर्डिनेटर अब्दुल कादिर शाहीन और दीगर भी मौजूद। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मखदूम सैयद अहमद महमूद की इयादत की। बिलावल भुट्टो अपना दौरा आज ही ख़त्म करके वापस चले गए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से लाहौर में तैनात US कौंसल जनरल की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दो तरफा ताल्लुकात और ताउन के फ़रोग पर तफसीली तबादला ख्याल। गवर्नर पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के माबैन अवामी राब्तों और तालीमी वफूद के तबादलों को बढ़ाने की ज़रूरत है। पंजाब असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 का इजलास PTA में और इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी के ऑडिट पेराज का तफसीली जायजा लिया। सरकारी फंड से नॉन BOQ आइटम्स पर करोड़ों की इजाफी अदायगियां बेनकाब। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक तरक्याती कामों में गलत रेट्स लगाकर मनपसंद अदायगियां की गईं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मुतलका महकमों को बाकी मानदा रिकवरी तरजीह बुनियादों पर जल्द मुकम्मल करने का हुक्म। वज़ीर तिजारत चौधरी शाफिर से दरोगावाला और सगियां के सनतकारों के वफ्द की मुलाकात। सदर लाहौर चैम्बर फहीम रहमान सहगल ने वफ्द की क़यादत की। इंडस्ट्री पर रूडा की जानिब से 80 लाख रुपए फी किनाल चार्जेस आयद करने के मामले से आगाह किया। चौधरी शाफे बोले, रूडा के चार्जेस का मामला मिल बैठ कर हल किया जाएगा। इंडस्ट्री चलेगी तो रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। किसी सूरत सनत का पहिया रुकने नहीं देंगे। इंडस्ट्री तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के SOPs पर अमल करे। एमरजेंसी सर्विसेज अकेडमी में ट्रॉमा केयर कोर्स की इख्तितामी तकरीब। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। ट्रेनिंग कोर्स में पंजाब KP के कैपिटल एमरजेंसी सर्विसेज, सिविल डिफेंस और आज़ाद कश्मीर के एहलकारों ने हिस्सा लिया। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कोर्स मुकम्मल करने वालों को मुबारकबाद दी। ICRC और रेस्क्यू 1122 के इंस्ट्रक्टर की काविशों को भी सराहा। जमात इस्लामी PP 169 का महंगे पेट्रोल पर मुनफरिद एहतजाज।
گرمی کے مارے شہریوں میں ٹھنڈا شربت بھی بانٹا۔ مظاہرین کا حکومت سے لیوی ٹیکس واپس لینے کا مطالبہ۔ احمد سلمان بلوچ بولے، عالمی مارکیٹ میں تیل سستا ہونے کے باوجود حکومت ہر لیٹر پیٹرول پر 100 روپے سے زائد لیوی ٹیکس وصول کر رہی ہے۔ عوام کے ساتھ کھلا ظلم مسلسل ہو رہا ہے۔ یہ لیوی ٹیکس نہیں، عوام پر معاشی حملہ ہے۔ یہ ہم ظلم برداشت نہیں کریں گے۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن میں مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ آڈٹ رپورٹ میں کروڑوں روپے کی بے قاعدگیاں سامنے آ گئیں۔ فنانس ڈپارٹمنٹ کی پابندی کے باوجود نجی ہوٹل میں ایونٹس پر اعتراض۔ غیر رجسٹرڈ ایونٹ مینجمنٹ کمپنی کو ٹھیکے دینے پر بھی اعتراض۔ سیلز ٹیکس کی مد میں اضافی ادائیگی اور ریکارڈ نہ دینے کی نشاندہی۔ اعلیٰ نرخوں پر کانٹریکٹ دینے سے قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام۔ سنگل بڈر کو ٹھیکہ دینے پر شفافیت سے متعلق سوالات اٹھ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب آئی ٹی انٹرنشپ پروگرام کا آغاز۔ 225 سے زائد کمپنیوں میں 2400 سے زائد انٹرنشپ کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ منتخب امیدواروں کو 50,000 روپے ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا۔ کمپنیوں کو فی انٹرن 12,500 روپے ماہانہ حکومتی معاونت ملے گی۔ انٹرنشپ کی مدت زیادہ سے زیادہ 5 ماہ ہوگی۔ درخواست دہندگان کے لیے آئی ٹی، کمپیوٹر سائنس یا متعلقہ شعبے کی ڈگری ہونا لازمی قرار۔ گزشتہ 4 سال کے دوران ڈگری مکمل کرنے والے درخواست دے سکیں گے۔ امیدوار کا پنجاب کا ڈومیسائل اور درست شناختی کارڈ ہونا لازمی ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے 10 اضلاع میں خصوصی انسداد پولیو مہم کا تیسرا روز۔ دوسرے روز تک پولیو ٹیمیں مجموعی طور پر 53% ہاؤس ہولڈ کوریج حاصل کر چکی ہیں۔ پنجاب کے 10 اضلاع میں مہم کے تحت 61,90,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر ہے۔ لاہور اور پنجاب میں ذیابیطس کے مریضوں کی تعداد میں تشویشناک اضافہ۔ پنجاب بھر میں لاکھوں شہری شوگر اور اس کی پیچیدگیوں کا شکار۔ لاہور سمیت پنجاب میں ذیابیطس خاموش وبا کی شکل اختیار کرنے لگی۔ ماہرین کے مطابق پاکستان میں 34.5 ملین افراد ذیابیطس میں مبتلا۔ سابق وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم کے مطابق صوبے کے چھوٹے شہروں میں مریضوں کو بروقت علاج میسر نہیں۔ آؤٹ سورس اسکولوں کی کارکردگی جانچنے کے لیے ٹیسٹ لینے کا فیصلہ۔ ایک ہی دن میں پنجاب بھر کے اسکولوں کا ٹیسٹ لیا جائے گا۔ پیکٹا کے تعاون سے اسکول بیسڈ اسسمنٹ منعقد کی جائے گی۔ پنجاب بھر میں 13,000 اسکولوں میں اسسمنٹ کی جائے گی۔ ہر ضلع میں ایجوکیشن اتھارٹی کے افسران مانیٹرنگ کریں گے۔ کارکردگی کی بنیاد پر مذکورہ اسکولوں کی فنڈنگ کا فیصلہ ہوگا۔ سیکرٹری جنگلات نے وائلڈ لائف افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ محمد حسین کشگوری ڈپٹی چیف وائلڈ لائف رینجرز ملتان ریجن تعینات۔ طارق عباس کو اسسٹنٹ چیف وائلڈ لائف رینجر پے رول تعینات کر دیا گیا۔ مس سدرا شبیر کا تبادلہ ساہیوال سے بہاولپور کر دیا گیا۔ محمد شجیل سفاری زو لاہور سے ساہیوال میں اسسٹنٹ چیف وائلڈ لائف رینجر مقرر۔ پیرا میں انفورسمنٹ آفیسر کی 6 اسامیوں کے حتمی نتائج جاری۔ 6 امیدوار منتخب۔ محکمہ انہار پنجاب میں ذیلدار کی 11 اسامیوں کے نظر ثانی شدہ نتائج جاری۔ 11 امیدوار منتخب۔ محکمہ انہار پنجاب میں جونیئر کمپیوٹر آپریٹر کی 41 اسامیوں کے نظر ثانی شدہ نتائج جاری۔ 41 امیدوار منتخب۔ خصوصی افراد کی ملازمتوں کے 3% کوٹا پر عمل نہ کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے کوٹا کی سیٹیں ختم کرنے پر سیکرٹری اسپیشل ایجوکیشن سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس ملک اویس خالد نے کیس کی سماعت 1 ہفتے تک ملتوی کر دی۔ ہائی کورٹ کا قتل کیس میں پھانسی کی سزا پانے والے مجرم بشارت علی کو بری کرنے کا حکم۔ جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ نے مجرم کی جیل اپیل پر سماعت کی۔ مجرم بشارت علی کے خلاف تھانہ صدر گوچرا میں 2020 میں اپنی بیوی کے قتل کا مقدمہ درج ہوا۔